वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल साल इंग्लिश लिटरेचर। दोस्तों आज हमारा डे 4 स्पोकन इंग्लिश का कोर्स जो हम लॉन्च कर रहे हैं उसके हवाले से बात करेंगे। वो भी वोकेबलरी का जो दूसरा पार्ट था उसके बारे में है। तो आज की वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको वोकेबलरी के बारे में कुछ टिप्स दूंगा। वो 4 टिप्स हैं। अगर आप लोग इन पर कमांड हासिल कर लेते हैं तो आप लोगों को वोकेबलरी पर फुल्ली कमांड हासिल हो जाएगी। आप अच्छे से वोकैब को तैयार कर सकते हैं और काफ़ी टाइम तक आप लोग याद रख सकते हैं, लाइफ टाइम तक इवन के। ऐसी वोकेबलरी आपको कभी ज़िंदगी भर भूलेगी नहीं। तो शुरू करते हैं अपनी आज की इस वीडियो को। तो 4 टिप्स एंड ट्रिक्स वो कौन कौन सी हैं। फर्स्ट, नंबर 1, वोकेबलरी के लिए आप लोगों को कम से कम डेली के 10 मिनट देने हैं वोकैब के लिए। वो चाहे आप डॉन पेपर उठा लें, चाहे टाइम्स आप न्यूज़पेपर उठा लें, या कोई भी इंग्लिश की बुक उठा लें। वहाँ से आपने 10 मिनट रीडिंग करनी है और 10 मिनट रीडिंग करने के बाद आपने उनमें से सेलेक्टिव 10 वर्ड्स ऐसे लेने हैं जिनको आपने 10 मिनट पूरे याद करना है, सिर्फ 10 वर्ड्स। तो उन 10 वर्ड्स को 8 घंटों के बाद उनको फिर रिवाइज करना है। तो एक बार आप उनको 8 घंटे बाद रिवाइज करोगे, उसके बाद फिर आप 24 घंटे बाद उसी 10 वर्ड्स को याद करो, रिवाइज करो। इसी तरह 3 दिन बाद फिर वो इसी 10 को करो और 10 दिन बाद फिर उन्हीं 10 वर्ड्स को रिवाइज करो और 15 डेज बाद फिर उन्हीं 10 वर्ड्स को रिवाइज करो और 30 दिन बाद उन्हीं 10 वर्ड्स को रिवाइज करो। तो इससे वो होगा ये कि आपने जो 10 वर्ड याद किए वो आपको जिंदगी भर नहीं भूलेंगे। आप लोग उनके सेंटेंसेस में यूज कर सकते हैं, आप बहुत सारे काम कर सकते हैं जिससे वो वर्ड्स याद होंगे। तो अच्छा, बात यहाँ पर सवाल पैदा होता है कि सर कितने वर्ड्स हैं जो हमें याद करने चाहिए। आप लोगों को कम से कम 1000 वर्ड्स के वोकैब के मीनिंग आने चाहिए। तो सेकंड नंबर पर जो इसकी ट्रिक है वो ये है कि हम लोग क्या करते हैं, उर्दू टू इंग्लिश कर लेते हैं। भाई ऐसा नहीं करना, उर्दू टू इंग्लिश करें, बेशक आपकी समझ में होना जरूरी है, लेकिन आप लोग कोशिश करें कि उसी के सिनोनिम्स याद करें। मतलब एक वर्ड का मीनिंग जो है उसका इंग्लिश में मीनिंग आसान तरीके इंग्लिश में करें। जैसा कि हम लोग काशियस बोलते हैं, तो काशियस की एक सिंपल इंग्लिश है वेरी केयरफुल, तो हम उसके लिए वेरी केयरफुल का यूज कर सकते हैं। या हम वेरी डीप का लफ्ज आपने सुना होगा, वेरी डीप, बहुत गहरा, तो उसके लिए हम इंग्लिश में याद करते हैं प्रोफाउंड बोलते हैं इंग्लिश में। तो मतलब एक ही है, मतलब वर्ड्स के सिनोनिम्स हैं, लेकिन इंग्लिश टू इंग्लिश आप लोग कोशिश करें याद करें। इससे क्या होगा, आप लोग की स्पोकन इंग्लिश में फायदा होगा, आप बोलोगे अच्छे से और जल्दी सीख पाओगे और इससे वोकैब के जो वर्ड हैं वो आपको लाइफ टाइम तक याद रहेंगे। इसी तरह तीसरे नंबर पर जो हमारे पास ट्रिक है वो ये है कि ये जो आपने वर्ड्स याद किए हैं 1000 वर्ड्स, उनके 1000 आपने सेंटेंस बनाना है, कम से कम तकरीबन 1000। जब आप लोग 1000 सेंटेंस याद कर लोगे तो आपकी स्पोकन इंग्लिश और कम्युनिकेशन में आपके लिए आसानी हो जाएगी। आप आसानी से कम्युनिकेट कर लोगे, आसानी से बातचीत कर लोगे, गुफ्तगू कर लोगे। तो ये तो हमारे पास था तीसरा इसका पॉइंट्स। इसी तरह चौथा जो हमारे पास और मेन और इम्पोर्टेंट पार्ट है वो ये है कि आपने वोकैबलरी को याद करने के लिए डिसेक्ट का यूज करें। डिसेक्ट क्या होता है कि एक वर्ड्स को तोड़ देना, तोड़ने का काम होता है। जैसा कि एक हमारे पास वर्ड है फॉर एग्जांपल डिसएग्रीएबल, तो ये इतना बड़ा वर्ड है, तो ये डिसएग्रीएबल का मतलब कैसे समझ जाएगा, तो आप याद रख ले एग्रीएबल। एग्रीएबल का मतलब होता है राजी होना, रजामंद होना। तो डिस लगा दिया तो डिस का मतलब है कि आप राजी नहीं हैं, नॉट एग्रीएबल, तो नॉट एग्री। तो ये डिस और एग्रीएबल को हमने तोड़ दिया, इससे हमारा क्लियर हो गया वर्ड्स। तो आज की हम अपनी वीडियो को शुरू करते हैं जो कि वोकैबलरी के वाले से मेन और इम्पोर्टेंट इंग्लिश वोकैब के वर्ड्स आपको इस वीडियो में मिलेंगे और एट द एंड आपको उनकी एग्जांपल्स भी दी जाएंगी ताकि आप लोगों का 1000 सेंटेंस कंप्लीट हो सके और एग्जांपल्स भी रेडी हो सकें। कुछ मैंने दिया है, कुछ आपने अपनी तरफ से बनाना है, क्योंकि लाइसा लिल इंसानी इल्ला मासा, इंसान जिस चीज़ की कोशिश करता है उसे पा लेता है। तो ये मुश्किल नहीं है, स्पोकन इंग्लिश आप आसानी से याद करते हैं। टाइम वेस्ट के बगैर शुरू करते हैं अपनी आज की वीडियो को। लेट्स बिगिन। इमोशंस के बारे में कुछ वोकैबलरी के वर्ड्स और इनकी एग्जांपल्स एंड में देखेंगे। सबसे पहले पसंद करना को इंग्लिश में एडमायरेशन कहते हैं, मोहब्बत को अफेक्शन, संगीनी या ज़्यादा ख़राब होना, मज़ीद ख़राबी को एग्रवेशन कहते हैं और गुस्से को इंग्लिश में एंगर बोलते हैं।
اور غم کو انگلش میں اینگوش، بے چینی اینگزائٹی، کشش اٹریکشن، احتیاط کوشن، یقین سرٹینٹی، ہمدردی کمپیشن، اعتماد کانفیڈنس، الجھن کنفیوژن، قناعت کنٹینٹمنٹ، ہمت کریج، شکست ڈیفیٹ، نافرمانی ڈیفائنس، خوشی ڈیلائٹ، انحصار ڈیپینڈنس، افسردگی ڈپریشن، خیش ڈیزائر، مایوسی ڈس اپوائنٹمنٹ، افسردہ ڈسمے، تکلیف ڈسٹریس، شرمندگی امبیرسمنٹ، جوش و خروش انتھیوسیزم، حسد اینوی۔ اسی طرح امپلائمنٹ کے لیے کچھ ووکیبلری کے ورڈز جیسا کہ درخواست کو اپلیکیشن، فائدہ بینیفٹ، نفع بونس، مالک کو باس، طرز زندگی کیریئر، خط کا احاطہ کور لیٹر، ملازم کو امپلائی، آگ کو فائر، کل وقتی مطلب کل وقت کو فل ٹائم، انٹرویو، ملازمت جاب، تخفیف لے آف، منتظم مینیجر، کم از کم اخراجات یہ اجرت، منیمم ویج، بلند کرنا ریز، توسط ریفرنس، تجربے کی فہرست ریزیوم، تنخواہ سیلری، بیماری کی چھٹی سک لیو، تربیت ٹریننگ، تعطیل ویکیشن۔ اسی طرح ان کے ساتھ ساتھ فیملی ممبرز کے لیے کچھ ووکیبلری کے ورڈز، والدہ کو ممی یا مدر یا موم بھی بولتے ہیں۔ اسی طرح والد کو فادر، ڈیڈی، اس طرح کے ورڈ یوز کیے جاتے ہیں۔ اور والدین کو انگلش میں پیرنٹس، بچے کو انگلش میں چلڈرن، بیٹا سن، بیٹی کو ڈاٹر بولتے ہیں، بھائی کو برادر، دادی گرینڈ مدر اور دادا کو گرینڈ فادر یا گرینڈ پا بھی کہا جاتا ہے، اور دادی کو گرینڈ ماں بھی کہا جاتا ہے۔ پوتا گرینڈ سن، پوتی کو گرینڈ ڈاٹر، پوتا پوتی کے لیے گرینڈ چائلڈ بھی یوز ہوتا ہے۔ انکل چچا یا ماموں کے طور پر، بھتیجی یا بھانجی کے لیے نائسی، بھتیجا یا بھانجا نیفیو، کزن ہوتے ہیں۔ شوہر کو انگلش میں ہسبینڈ یا حبیبی بولتے ہیں، بیوی کو انگلش میں وائف، سالی یا بھابھی جو ہوتی ہے ان کو سسٹر ان لا کہا جاتا ہے، ساس کو مدر ان لا، سسر کو فادر ان لا، ساتھی کو پارٹنر کہا جاتا ہے، منگیتر کو فیانسی بولتے ہیں اور منگیتر کو بھی فیانسی بولتے ہیں۔ اسی طرح دوستو یہ تو تھے فیملی ممبرز کے لیے۔ اب ہم دیکھتے ہیں فوڈ کے لیے امپورٹنٹ ووکیبلری کے ورڈز۔ گندم کو ویٹ کہتے ہیں، مکئی کو کارنز، نمک کو سالٹ بولتے ہیں، سرسوں کو مسٹرڈ بولتے ہیں، انڈے کو ایگز بولتے ہیں، دودھ کو ملک بولتے ہیں، مکھن کو بٹر بولتے ہیں، گوشت کو میٹ بولتے ہیں، فلور یا آٹا کو انگلش میں فلور بولتے ہیں، مکئی کا آٹا کارن فلور، چینی کو انگلش میں شوگر، اور اسی طرح لال شکر کو انگلش میں براؤن شوگر، دلیا کو انگلش میں پوریج بولتے ہیں، کھانے پکانے کا تیل کوکنگ آئل، اسی طرح دار چینی کو سینیمون کہتے ہیں، زیرہ کو انگلش میں کیومن بولتے ہیں، گری دار میوہ کو انگلش میں نٹس بولتے ہیں، زیتون کو اولیوز بولتے ہیں، اور مونگ پھلی کو انگلش میں پینٹس بولتے ہیں۔ اسی طرح کافی کو انگلش میں کافی بولتے ہیں، پانی کو انگلش میں واٹر بولتے ہیں، گاڑھی بلائی کریم، دہی یوگرٹ، لونگ کو انگلش میں کلوز بولتے ہیں، مچھلی کو انگلش میں فش بولتے ہیں۔ اسی طرح ہمارے پاس ہیلتھ کے بارے میں امپورٹنٹ ووکیبلری کے ورڈز which are the most important vocabulary words are given as الرجی کو انگلش میں الرجی کہتے ہیں، یا الٹا اثر بھی اس کو کہا جاتا ہے، بھوک کو انگلش میں ایپیٹائٹ بولتے ہیں، مرہم پٹی یا پٹی کو انگلش میں بینڈیج بولتے ہیں، خون کو انگلش میں بلڈ بولتے ہیں، ٹوٹا ہوا بروکن، اور اسی طرح چوٹ کے انگلش میں ہرٹ بولتے ہیں، HURT ہرٹ، کلینک کو انگلش میں کلینک بولتے ہیں، وبائی یا لگنے والی بیماری جو ہوتی ہے ایک بندے سے دوسرے آدمی کو لگتی ہے تو اس کو کنٹیجیس بولتے ہیں۔ اسی طرح کھانسی کو انگلش میں کف بولتے ہیں، بیساکھی کو انگلش میں کرچ بولتے ہیں، زخم کاٹنا کو انگلش میں کٹ کہتے ہیں، چکر آنا کو انگلش میں ڈیزی بولتے ہیں، بخار کو انگلش میں فیور بولتے ہیں، ابتدائی طبی امداد کو انگلش میں فرسٹ ایڈ کہتے ہیں۔
سر درد کی انگلش ہیڈک ہے، بد ہضمی کی انگلش انڈائجیشن، وبائی مرض کو انگلش میں انفیکشن، ہڈی کو انگلش میں بون بولتے ہیں۔ اسی طرح نیکسٹ ہمارے پاس جو ہے وہ ہے لیگل انگلش، الزام لگانا یا تہمت دھرنا کو انگلش میں ایکیوز بولتے ہیں، رہا کرنا کو انگلش میں ایکوائٹ بولتے ہیں، ملتوی کرنا کو انگلش میں ایڈجورن بولتے ہیں، اپنانا یا کسی چیز کو اختیار کرنے کو انگلش میں ایڈاپشن بولتے ہیں، عدم موجودگی کو انگلش میں الائبی بولتے ہیں، نان نفقہ کو انگلش میں ایلیمونی بولتے ہیں، درخواست یا التجا کرنا کو انگلش میں اپیل بولتے ہیں، رشوت کی انگلش برائب، مختصر کو انگلش میں شارٹ کہا جاتا ہے یا بریف کہا جاتا ہے، مقدمہ یا واقعے کو انگلش میں کیس کہتے ہیں، قانون عمومی کو انگلش میں کامن لا کہا جاتا ہے، معاہدہ کو انگلش میں کنٹریکٹ بولتے ہیں، حق اشاعت یا حق نقل کو انگلش میں کاپی رائٹ بولتے ہیں، عدالت کو انگلش میں کورٹ بولتے ہیں، تحویل یا حفاظت نگرانی کو انگلش میں کسٹڈی بولتے ہیں، سزائے موت یا پھانسی کی سزا کو انگلش میں ڈیتھ سینٹینس کہا جاتا ہے، سزا کو سینٹینس بولتے ہیں۔ اسی طرح دفاع کو انگلش میں ڈیفینڈ بولتے ہیں۔ اور ان کے ساتھ ساتھ ہم دیکھتے ہیں اب جو موسٹ امپورٹنٹ آکوپیشنز ہیں، کون کون سی فیلڈز ہیں، جیسا کہ اداکار کو انگلش میں ایکٹر بولتے ہیں، اداکارہ کو انگلش میں ایکٹریس بولتے ہیں، معمار کو انگلش میں آرکیٹیکٹ بولتے ہیں، فنکار کو انگلش میں آرٹسٹ بولتے ہیں، وکیل کو انگلش میں ایڈووکیٹ بولتے ہیں، یہ اٹارنی بھی بولتے ہیں، ساہوکار کو انگلش میں بینکر بولتے ہیں، میخانے کا ساقی کو انگلش میں بارٹنڈر کہتے ہیں، حساب کتاب رکھنے والے کو انگلش میں بک کیپر کہتے ہیں جن کو منشی کہا جاتا ہے، بنانے والے کو انگلش میں بلڈر بولتے ہیں، تاجر کو انگلش میں بزنس مین کہتے ہیں، بڑھئی کو انگلش میں کارپینٹر بولتے ہیں، بینک میں لین دین کرنے والے کو انگلش میں کیشیئر بولتے ہیں، اور اسی طرح دانتوں کا ڈاکٹر کو انگلش میں ڈینٹسٹ بولتے ہیں، اور ماہر اقتصادیات کو انگلش میں اکانومسٹ بولتے ہیں، ایڈیٹر کی انگلش مدیر ہے، اور بجلی والے کو انگلش میں الیکٹریشین بولتے ہیں، کسائی کو انگلش میں بچر بولتے ہیں، کاریگر کو انگلش میں انجینئر بولتے ہیں۔ یہ تو تھے امپورٹنٹ آکوپیشنز۔ اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کچھ ویجیٹیبلز کے نام یہ ہیں کہ بینگن کو انگلش میں آورگین کہتے ہیں، پھلی کی ڈنڈی کو انگلش میں بین سپراؤٹس بولتے ہیں، چقندر کو انگلش میں بیٹ روٹ کہا جاتا ہے، سبز گوبھی کو انگلش میں بروکولی بولتے ہیں، اسی طرح گوبھی کو انگلش میں کیبج بولتے ہیں، گاجر کو انگلش میں کیرٹ بولتے ہیں، مرچ کو انگلش میں چلی بولتے ہیں، اور اسی طرح کھیرے کو انگلش میں کوکمبر بولتے ہیں، لہسن کو انگلش میں گارلک کہا جاتا ہے، ادرک کو انگلش میں جنجر بولتے ہیں، پیاز کو انگلش میں لیک بولتے ہیں، کھمبی کو انگلش میں مشروم بولتے ہیں، اور پیاز کو انگلش میں آنین بولتے ہیں، مٹر کی انگلش پیز ہے، کالی مرچ کی انگلش پیپر ہے، آلو کی انگلش پوٹیٹو ہے، اور کدو کو انگلش میں پمکن بولتے ہیں، مولی کو انگلش میں ریڈش بولتے ہیں، شلجم کو انگلش میں ٹرنپ بولتے ہیں، اور پالک کو انگلش میں سپینک بولتے ہیں، اور اسی طرح دھنیا کو انگلش میں کورینڈر کہتے ہیں۔ اور ان کے ساتھ ساتھ ہم دیکھتے ہیں کچھ موسٹ امپورٹنٹ وہیکلز، ایمبولینس کو انگلش میں ایمبولینس بولتے ہیں، بائی سائیکل کو انگلش میں بائی سائیکل بولتے ہیں، کشتی کو انگلش میں بوٹ بولتے ہیں، بس کو انگلش میں بس کہا جاتا ہے، گاڑی کی انگلش میں کار بولتے ہیں، بحری جہاز کو انگلش میں فیری کہتے ہیں، ہیلی کاپٹر کو انگلش میں پر والا طیارہ کہتے ہیں، اسی طرح دوڑ والی کار کو ریسنگ کار کہا جاتا ہے، کشتی کی انگلش شپ ہے، ریل گاڑی کی انگلش ٹرین، اور اسی طرح ٹرک کو انگلش میں ٹرک بولتے ہیں۔ ان کے ساتھ ساتھ ہم دیکھتے ہیں ویئر فیئر ویپنز، کچھ ویپنز کو، ایٹم بم کو انگلش میں ایٹم بم بولتے ہیں، ناکہ بندی کو انگلش میں بلاکیڈ بولتے ہیں، خون ریزی کو انگلش میں بلڈ شیڈ بولتے ہیں، توپ کا گولہ کو انگلش میں کامن کینن بال کہتے ہیں، دفاع کو انگلش میں ڈیفینس بولا جاتا ہے، بارود کو انگلش میں گن پاؤڈر کہا جاتا ہے، ہائیڈروجن بم کو انگلش میں ہائیڈروجن بم کہا جاتا ہے، بارود خانہ کو انگلش میں میگزین بولتے ہیں، فوجی نقل و حمل کو انگلش میں آپریشن بولتے ہیں، بھرتی کو انگلش میں ریکریوٹمنٹ کہتے ہیں، آبدوش کو انگلش میں سب میرائن کہا جاتا ہے، خندق کو انگلش میں ٹرینچ، اور اسی طرح زرہ بختر کو انگلش میں آرمور کہتے ہیں، فضائیہ کو انگلش میں ایئر فورس بولتے ہیں، طیارہ شکن توپ کو انگلش میں اینٹی ایئر کرافٹ کہا جاتا ہے،
बमबारी को इंग्लिश में बम्बार्डमेंट बोलते हैं। घुड़सवार फौजी को इंग्लिश में कैवेलरी बोलते हैं। धमाका खेज बम को एक्सप्लोसिव बम कहा जाता है। बंदूक को इंग्लिश में गन बोलते हैं। बगैर परों के जहाज को हेलीकॉप्टर कहा जाता है। बहरी फौजी को इंग्लिश में नेवी बोलते हैं। फौजी जवान को इंग्लिश में सोल्जर बोलते हैं। आबदोज मार मिसाइल को टारपेडो बोलते हैं। सुलानामा को इंग्लिश में ट्रीटी बोलते हैं। एंड एंड ऑफ दिस वीडियो हम देखते हैं वेदर के बारे में इम्पोर्टेंट वोकैब। हवादार को इंग्लिश में ब्रीजी बोलते हैं। साफ की इंग्लिश क्लियर है। अबर आलूद की इंग्लिश क्लाउडी। धुंध की इंग्लिश फोग है। और इसी तरह पेशीन गोई करना फोरकास्ट। गस्ट का मतलब होता है झोंका। हीट कहते हैं गर्मी को। इसी तरह गीला को इंग्लिश में ह्यूमिड बोलते हैं। नमी को इंग्लिश में ह्यूमिडिटी बोलते हैं। तूफान को इंग्लिश में ह्यूरिकेन बोलते हैं। आसमानी बिजली को इंग्लिश में लाइटनिंग बोलते हैं। हबस वाला मौसम या घुटा हुआ मौसम जो होता है उसको मग्गी बोलते हैं। आलूदगी को इंग्लिश में पॉल्यूशन बोलते हैं। और इसके साथ हम देखते हैं अब इनकी एग्जाम्पल्स, तो जुड़े रहिए इस वीडियो के साथ। दोस्तों आज की हमारी जो वोकैबुलरी के वर्ड्स थे उनकी कुछ एग्जाम्पल्स जो कि इमोशंस के बारे में है। इमोशंस के लिए जो एग्जाम्पल यूज होती हैं कि मैं बहुत खुश हो रहा हूँ, आई एम वेरी हैप्पी। मैं थोड़ा सा परेशान हूँ, आई एम अ लिटिल वरीड। मुझे गुस्सा आ रहा है, आई एम गेटिंग एंग्री। इसी तरह एम्प्लॉयमेंट्स के बारे में जो मुलाजमत के तौर पर, नौकरी के तौर पर यूज़ होते हैं, वो कुछ वर्ड्स की एग्जाम्पल्स। मैंने अपनी नौकरी से इस्तीफ़ा दे दिया है, आई हैव रिजाइंड फ्रॉम माई जॉब। क्या आपके पास नौकरी के लिए कोई तजर्बा है? डू यू हैव एनी एक्सपीरियंस फॉर दिस जॉब? इस कंपनी में मुलाजमत के बहुत मौके हैं। देयर आर मैनी एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ इन दिस कंपनी। इसी तरह फैमिली मेम्बर्स के लिए जो हमारे वोकैबुलरी है उनके लिए जो कुछ एग्जाम्पल्स, मेरे वालिद उस्ताद हैं, माई फादर इज़ अ टीचर। मेरा दादा दादी बूढ़े हैं, माई ग्रैंड पेरेंट्स आर ओल्ड। मेरा पोता नहीं है, आई डोंट हैव अ ग्रैंड चाइल्ड। इसी तरह आपको सेहत के हवाले से, हेल्थ के बारे में कुछ एग्जाम्पल्स हैं उन सेंटेंस की जो वर्ड्स हमने वोकैब के पढ़े, जैसा कि आपको सेहत याब होने की ज़रूरत है, यू नीड टू रिकवर योर हेल्थ। सेहत के लिए वर्जिश करना ज़रूरी है। एक्सरसाइजिंग इज़ इम्पोर्टेंट फॉर हेल्थ। मैंने अपनी सेहत का ख्याल शुरू कर दिया है, आई हैव स्टार्टेड टेकिंग केयर ऑफ माई हेल्थ। इसी तरह कुछ लीगल इंग्लिश के वर्ड्स हमने यूज़ किए हैं इस वीडियो में, तो उनकी एग्जाम्पल्स को देखते हैं। मैंने अदालत में गवाही दी, आई टेस्टिफाइड इन कोर्ट। मैं वकील के तौर पर उसे मशवरा दिया, मैंने वकील के तौर पर उसे मशवरा दिया। एज अ लॉयर आई कंसल्टेड हिम। कानून के मुताबिक आपको ये हक हासिल है, अकॉर्डिंग टू द लॉ यू हैव दिस राइट। इसी तरह ऑक्यूपेशंस के हवाले से हमने कुछ वोकैबुलरी के वर्ड यूज़ किए थे, उनकी एग्जाम्पल्स। मैं एक वकील हूँ, आई एम ए लॉयर या आई एम एन एडवोकेट। वो एक उस्ताद है, ही इज़ अ टीचर। वो एक मजदूर है, ही इज़ अ वर्कर। इसी तरह वेजिटेबल्स के बारे में हमने कुछ वोकैबुलरी के वर्ड यूज़ किए थे, उनको देखते हैं। जैसा कि मैं सिर्फ खीरे का सलाद पसंद खाऊंगा, मैं सिर्फ खीरे का सलाद खाऊंगा। आई विल ईट कुकम्बर सलाद ओनली। मुझे गाजर पसंद है, आई लाइक कैरेट्स। टमाटर महंगे हो गए हैं, टोमेटोज है बिकम एक्सपेंसिव। ये हमारे पास आगे व्हीकल्स के बारे में, हमारी गाड़ियों के बारे में। मैं मोटरसाइकिल पर से सफ़र करता हूँ, आई ट्रैवल बाई मोटरसाइकिल। हमें दूसरा रास्ता ट्राई करना चाहिए, वी शुड ट्राई अ डिफरेंट वे। मैंने ज़िंदगी में पहली बार सिग्नल तोड़ा, आई जंप्ड द सिग्नल फॉर द फर्स्ट टाइम इन माई लाइफ। इसी तरह वॉरफेयर वेपन्स के लिए कुछ वर्ड्स और उनकी वोकैबुलरी की एग्जाम्पल्स। असला जंग का अहम हिस्सा है, वेपन्स आर इम्पोर्टेंट पार्ट ऑफ द वारफेयर। उन हथियारों ने जंग को तबाह कर दिया। These weapons destroyed the war. वो एक छुपा हुआ हथियार लेकर जा रहा था, He was carrying a concealed weapon. इसी तरह वेदर के लिए हमने कुछ वोकैबुलरी के वर्ड यूज़ किए, उनकी कुछ एग्जाम्पल्स। आज का मौसम गर्म और खुश्क रहेगा, द वेदर टूडे विल बी हॉट एंड ड्राई। बहुत तेज़ बारिश हो रही है, इट्स रेनिंग हैवीली।
مجھے امید ہے کہ موسم بہتر ہو جائے گا. I hope the weather will improve. آج کی ویڈیو میں صرف اتنا. ملتے ہیں ہم اپنے ڈے 5 میں. اس کے ساتھ دیجیے ہمیں اجازت. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.